पंजाब डूब रहा है। अब पंजाब की मारूफ तरीन टिक टॉकर वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ, जो कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की साहबजादी हैं, जापान के तफरीही दौरे के बाद यकीनन जिस तरह उन्होंने और उनकी कनीज़ों ने, खादमाओं ने सैर सपाटे किए हैं, साफ ज़ाहिर है कि वो किसी काम के लिए नहीं, ख़ास तौर पर सैर व तफरीह के लिए गई हैं। क्योंकि जब सैर व तफरीह के लिए जाया जाता है तो अपनी औलादों के साथ साथ, अपनी खादमाओं के साथ साथ, अपने बच्चों की नौकरानियों और उनके ख़ानदान को भी साथ रखा जाता है। जितनी ख़वातीन थी सबकी एक एक नौकरानियाँ थीं और उन सब के बच्चे भी साथ थे। तो ज़ाहिर है ये सैर व तफरीह वाला ट्रिप था। जापान से वापसी के बाद जब वो आई तो पंजाब डूब चुका था। सैलाब की तबाही हर तरफ बिखरी हुई थी और इसके बावजूद उन्होंने कश्तियों में सैर सपाटे किए और अपनी टिक टॉकरी का शौक़ पूरा किया। वो टिक टॉकर हैं, पहली वज़ीर आला सरकारी टिक टॉकर समझ लीजिए आप इन्हें। और ये कश्ती की सैर को निकल गई। कहीं बहते हुए पानी को वो हाथ हिला रही थी, कभी गुज़रते हुए कश्तियों को वो देखकर हाथ हिला रही थी और कोई चेहरे पर तासुर नहीं, कोई अफसोस नहीं। मुझे जुल्फ़िकार अली भुट्टो की वो तस्वीर याद आ जाती है कि जिसमें वो सिंध के सैलाबी मौके पर ऊपर पुल से खड़े हुए देख रहे थे बहते हुए पानी को और उनके चेहरे पर गहरे तासुर, अफसोस, दुख का इजहार और मलाल के डेरे नज़र आ रहे थे। यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं गुजरती लम्हे भर के लिए, दिखावे का भी ये नहीं करते। ऐसे टिक टॉकर हैं ये पंजाब की वज़ीर आला। कोई ज़िम्मेदारी महसूस ही नहीं होती इन्हें और बस इनकी जो एक खादमा है अज़मा बुखारी, वो कहती हैं आवाम को कि तुम्हारी माँ और तुम्हारा बाप, वो आवाम की माँओं को और आवाम के बापों को कोसती हैं, उनके वालिदैन को जिनसे वो इलेक्शन के मौके पर कासा लेकर वोट की भीख मांगने के लिए आ जाती हैं। अब के सलाम में ये नहीं कह सकते कि सिर्फ गरीब बस्ती, सिर्फ गुरबा डूबते हैं या पसमानदा बस्तियाँ डूबती हैं। अब अच्छे अच्छे इलाके भी, पोश इलाके भी डूब चुके हैं और पाकिस्तान दूसरी दफ़ा सैलाब की लपेट में है इसी माह में। और सबसे ज़्यादा मुतासिर वो आबादियाँ हैं जो दरिया के किनारे वाक़ हैं और इन्हीं इलाक़ों में चंद साल कबल माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ और जदीद शहर के वादों के साथ रावी अर्बन मंसूबे का आगाज़ भी हुआ था, मगर आज ये मंसूबा खुद कई सवालात लिए खड़ा है। इस वक्त आवाम का जो हाल है, जो उस इलाक़ों से, पंजाब से जो दूर है दूसरे सूबों में, वो दुख का इजहार कर रहे हैं और परेशान हो रहे हैं अपने सूबे पंजाब को डूबता हुआ देखकर। लेकिन इधर ऐसा कोई तासुफ नहीं है। हर तरफ रावी अमन चैन लिखता है। 2010 में और 2022 में भी बहुत बड़ा सैलाब आया था जिसमें 3,500 से ज़ायद लोग जा बहक हुए थे और लाखों बेघर हो गए थे। और सबसे ज़्यादा यकीनन सबसे ज़्यादा नुकसान उनको होता है, उन लोगों को होता है जो दरियाओं के करीब या जहाँ से आबी गुज़रगाहें हैं वहाँ आसपास आबाद होते हैं। इस बरस भी यही हुआ कि दरियाए रावी, सतलज और चनाब के किनारे बसने वाले अफराद हालिया सैलाब के पेश नज़र नक़ल मकानी पर मजबूर हुए और दरियाए रावी की सूरत हाल इस वक्त इंतहाई ख़तरनाक है और दर्जनों बस्तियाँ दरिया अपने साथ बहा ले गया है। पहले भी रावी के किनारे बस्ती आबाद करने का सोचा गया, लेकिन मंसूबा धरा का धरा रह गया। दरिया के किनारे अगर कोई बस्ती बनाई जाती है तो पहले दरिया के पानी की रवानी से और सैलाबी कैफियत से बचने की पूरी तैयारी की जाती है, लेकिन वो मंसूबा पाए तकमील को नहीं पहुंच सका। अगस्त 2025 के आखिरी हफ्ते में दरिया किनारे आबादियां एक बार फिर ज़ेर आ चुकी हैं। तो ये सवाल दोबारा उठ खड़ा हुआ है कि क्या रावी अर्बन मंसूबा वाकई माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए था? अगर हाँ, तो 5 साल बाद भी दरिया के आसपास के लोग क्यों नक़ल मकानी पर मजबूर हैं? अगर नहीं तो क्या ये ज़मीनों की बंदरबाट है और सरमायाकारी के पर्दे में एक सियासी तजुर्बा था? सैलाब से मुतासर इलाक़ों के मकीनों के लिए ये तमाम वादे जो इस हवाले से किए गए हैं महज अल्फाज महसूस होते हैं और आज उन्हें फौरी तहफ़्फ़ुज़, बहाली और इंसाफ की ज़रूरत है, ना कि बुलंद बांग दावे जो हर बार पानी की नज़र हो जाते हैं।
اس حوالے سے یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ جو بارشیں ہوئی ہیں انہیں ہونا تھا، یہ تو مانسون بارشیں اپنے وقت پہ ہوئی ہیں، اس بار ماحولیاتی حوالے سے یہ کچھ زیادہ ہو گئی ہے، تو ہمیں پہلے سے ڈیم تیار کر لینا چاہیے۔ یہ ایک الگ بحث ہے کہ کیا تیار کرنا چاہیے اور کیا نہیں، لیکن بہت سے ایسے کام پہلے سے کر لینے چاہیے جو بارش کے موسم میں احتیاطاً کر لیے جاتے ہیں۔ بھارت کی جانب سے پانی تو ہمیشہ ہی چھوڑا جاتا ہے، جس کی وجہ سے پنجاب میں تباہی مچ جاتی ہے۔ اس دفعہ بھی یہی ہوا کہ راوی چناب اور ستلج میں سیلابی ریلا گزرنے کی وجہ سے اطراف کے دیہات زیر آب آ گئے، لیکن ادھر پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز جس طرح تصاویر، ویڈیوز اور ٹک ٹاک بنا رہی ہیں، اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ انہیں مزید تباہی، بربادی اور شہروں کا، گلیوں کا، محلوں کا اور لوگوں کا ڈوبنا منظور ہے۔ وہ ڈوبیں گے تو یہ باہر نکلیں گی اپنی ٹک ٹاک بنانے کے لیے، لیکن پنجاب کے لوگ اس حالیہ سیلاب کے باعث متاثرہ علاقوں سے نقل مکانی کر رہے ہیں۔ دریائے چناب، راوی، ستلج، جہلم اور سندھ سے ملحقہ علاقوں سے ہزاروں افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا چکا ہے، جبکہ مجموعی طور پر صوبے بھر سے 45,000 سے زائد افراد کا انخلا ممکن بنایا جا رہا ہے۔ لوگوں کا انخلا بہت سارے مسائل کو اور بڑھا دیتا ہے، بہت ساری ذمہ داریوں کو اور بڑھا لیتا ہے، لیکن لگتا ہے کہ سیلاب کا، تباہی کا، بربادی کا حکمران طبقہ اس لیے انتظار کرتا ہے کہ ہمیں باہر سے گرانٹ مل جائے گی اور ہمیں ہاتھ میں پیالہ لے کر کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ ہماری سیلابی تباہی سارے ٹی وی چینلز دنیا بھر میں دکھائیں گے اور افسوس کا اظہار کریں گے کہ ہمیں لوگوں کی دوبارہ آباد کاری کے لیے فنڈ چاہیے ہوگا جو بغیر مانگے مل جائے گا۔ ابھی تو یہ بھی خبر ہے کہ مانسون کا نواں اسپیل مزید آنے والا ہے، تو اس کا مطلب یہ سمجھ لیں کہ مانسون کا اسپیل آئے سو آئے، لیکن ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ کو اور ان کی خادماؤں کو اور ان کے گروپ کے لوگوں کو اور ان کے سراہنے والوں کو نئے لطائف مل جائیں گے۔ ادھر سیلاب کی تباہی جاری ہے، لوگ نقل مکانی کر رہے ہیں، اپنے مال و اسباب کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، ادھر ٹک ٹاک وزیر اعلیٰ اپنا مذاق جاری رکھے ہوئے ہیں، ان کی خادمائیں، ان کی کنیزیں لوگوں کو سوشل میڈیا پر کوس رہی ہیں، اس لیے کہ وہ سوشل میڈیا باقاعدگی سے دیکھتی ہیں۔ بہت ٹائم ہے ان کی شاید بلکہ شاید نہیں، یقیناً نوکری ہی ایسی ہے کہ وہ سوشل میڈیا پر دیکھتی ہیں کہ کس نے مریم نواز کے کپڑوں پر اعتراض کیا اور کس نے ان کی ٹک ٹاک پر تنقید کی، تو پھر وہ ان کی ماؤں کو برا کہتی ہیں۔ اور اب تو آج تازہ ترین جو خبر ہے، انہوں نے لوگوں کے باپوں کو بھی کوسا ہے کہ اگر مریم نواز ٹک ٹاک بناتی ہیں یا اچھے کپڑے پہنتی ہیں یا لاکھوں کا جوتا پہنتی ہیں تو کسی کے باپ کا کیا جاتا ہے؟ وہ اپنے پیسے سے کھاتی ہیں، اپنے پیسے سے ٹک ٹاک بناتی ہیں اور اپنے پیسے سے سیر و تفریح کرتی ہیں، واقعی کسی کا کیا ہے؟ ان کے باپ کے پاس بے حساب پیسہ ہے، وہ جس طرح چاہیں جاپان جائیں یا پنجاب کے سیلاب میں سیر و تفریح کریں، ٹک ٹاک بنائیں، کسی کا کیا ہے؟ آپ کا اس حوالے سے کیا خیال ہے؟ لیکن بہتر ہے کہ پنجاب کی وزارت چھوڑ کر ٹک ٹاک ہی بنایا کریں۔ ٹک ٹاک بنانے کے لیے بھی انہیں اپنے چہرے پر تاثرات دینے ہوں گے، جہاں دکھ کا موقع ہے وہاں افسوس اپنے چہرے پہ تاثر لا کر دینا پڑے گا، ورنہ مشاہدہ اور تاثرات کے بغیر کوئی بھی فن مکمل نہیں ہوتا۔ آپ کا اس حوالے سے کیا خیال ہے؟